सक्सेस द स्कूल के जिम्मेदारान की जानिब से लड़कियों की मेयारी तालीम और दीनी माहौल में तरबियत के लिए टोली चौकी और पुरानी हवेली ब्रांच में लड़कियों के लिए एक्सक्लूसिव स्कूल का क़याम अमल में लाया गया है। तो जल्दी करें, सही वक्त पर दुरुस्त फैसला लें और अपनी शहजादियों की तालीम के लिए सक्सेस द स्कूल का इंतखाब करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरफुद्दीन। आज सचिन न्यूज़ के स्टूडियो में मौजूद है एक जाने मानी शहर हैदराबाद की जानी मानी हस्ती जिसका नाम है इलियास शमसी, जो कि पुराने एक सोशल एक्टिविस्ट है जिनके बड़े ही अच्छे कारनामे रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो है हमारे इलियास शमसी साहब सुर्खियों में है एक एनजीओ को लेकर जिसका नाम है HYC। अब जो है इलियास शमसी की एक वायरल हो रही है एक रिकॉर्डिंग, वो HYC को लेकर जो है इनकी कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो रही है। इसी के ताल्लुक से जो है आज हमने खुसूसी दावत दी है इलियास शमसी को कि आखिर हकीकत क्या है, क्या फ़लस्तीनी मुसलमानों के नाम पर लूटा जा रहा है या हमारे देश की आवाम या तो फिर कुछ ऐसे लोग हैं जो कि बेवकूफ़ लोग हैं जो कि ऐसे लोगों को फंडिंग दे रहे हैं जो कि हाईली इम्पॉसिबल है, यानी नामुमकिन है फ़लस्तीन को फंडिंग लेकर जाना इंडिया से, और ना ही ऐसा कोई कानून है कि आप इंडिया से जो है बाहर के मुल्क को पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बावजूद इसके चंद बेवकूफ़ लोग जो है फंडिंग कर रहे हैं। मुबैना तौर पर न्यूज़ सुनने में आया है कि करोड़ ऑफ रुपीज़ का ये स्कैम है, जिसके ऊपर जो है हमारे इलियास शमसी साहब से हम कुछ सवाल करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शरफुद्दीन भाई और तमाम सच न्यूज़ के नाज़रीन, दरअसल देखिए, कानून के दायरे में रह के हमें काम करना चाहिए। सर सलामत तो पगड़ी हज़ार। अगर आप मौजूद हैं तो आपके पीछे आपकी फैमिली भी है, चाहे वो डोनर हो या रिसीवर हो, दोनों के लिए। हिंदुस्तान के बाहर अगर आपको फ़ंड्स ले जाना है या हिंदुस्तान में आपको फ़ंड्स लाना है तो उसके लिए आपको FCRA एक कानून है और FEMA, तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेटरी एक्ट के तहत आपको लाइसेंस लेना पड़ता है और FEMA के तहत आप रकम को मुंतकिल कर सकते हैं, FCRA के तहत आप रकम को अपने पास मंगा सकते हैं। अगर ये दोनों भी नहीं है आपके पास तो आप किसी रकम को लीगल अंदाज में मुंतकिल नहीं कर सकते हैं। और इसके साथ आपको हिंदुस्तान की हुकूमत ये भी कहती है कि अगर आप इंडिविजुअल पर्सनल अकाउंट्स में अगर आप काम करते हैं तो 2 लाख से ज़ायद, बाज़ वक्त 2.5 लाख का भी बताया जाता है, और अगर स्टूडेंट्स है तो स्टूडेंट्स के लिए एक अलग स्लैब है, उसके हिसाब से आप रकम को मुंतकिल कर सकते हैं। बहुत से बच्चे हैं जो अमेरिका पढ़ते हैं, यूरोप में पढ़ते हैं, तो पर्सनल अकाउंट से भी इसका ट्रांसफ़र किया जा सकता है, लेकिन उसके अपने लिमिटेशंस है, उसके अपने स्लैब्स है, उसके तहत आप काम कर सकते हैं। लेकिन जब बात चैरिटी की आती है तो चैरिटी के लिए किसी भी एक NGO के लिए उसका अपना रजिस्ट्रेशन चाहिए, रजिस्ट्रेशन के साथ IT से उसका 12A के तहत रजिस्ट्रेशन चाहिए, उसको IT एग्जम्पशन ATG में चाहिए, उसको CSR, अगर आप फॉरेन अगर कॉर्पोरेट से फंडिंग लेते हैं तो CSR का रिक्वायरमेंट होता है, अगर आप बैरून ममालिक से भी अगर मंगाते हैं तो FCRA का रिक्वायरमेंट होता है, बैरून ममालिक भेजते हैं तो FEMA का रिक्वायरमेंट होता है। अगर ये नहीं है, अगर ये नहीं रखने के बाद अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं तो ये मनी लॉन्ड्रिंग में आएगा, यानी आप सीधा सीधा दाऊद इब्राहिम की गैंग के लिए काम कर रहे हैं, आप सीधा सीधा ISIS के लिए काम कर रहे हैं, यानी जो जो ममनुआ तंजीमें हैं इनके लिए आप काम कर रहे हैं। ये बहाना बनाकर, इसको मुद्दा बनाकर आधी रात को किसी भी नौजवान को गिरफ्तार किया जा सकता है। अब आप बताइए, ये क्या अक्लमंदी है? क्या ये हमारी होशियारी है? हाँ, आप ज़रूर काम कीजिए। जैसे UN है, UN रेफ्यूजीज़ है जो काम कर रही है, अगर आप भिजाना चाहते हैं तो आप UN रेफ्यूजीज़ के ज़रिए आप भिजा सकते हैं। उसका एक अपना प्रॉपर चैनल है। बाज़ वक्त रेड क्रिसेंट काम करता है, बाज़ वक्त रेड क्रॉस काम करता है, आप उसके तहत भी भिजा सकते हैं। अभी हालिया दिनों में जो वीडियोस वगैरह जो देखने में आए हैं उसमें बताया गया कि हम मुस्लिम्स अराउंड द वर्ल्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके तहत हम काम कर रहे हैं। जबकि हमने उनसे क्लैरिफिकेशन लिया तो उन्होंने साफ तौर पर इनकार कर दिया कि जिस आप HYC का जिक्र कर रहे हैं उन्होंने हमारे साथ कोई ऐसा मुआहदा नहीं किया है, कोई काम नहीं हुआ है। आपकी फ़ोटो अल अज़हर के सिलसिले में आती है। तो यहाँ पर बताना मकसूद ये है कि ज़रूर हम ये इससे इनकार नहीं कर रहे हैं कि काम नहीं हो रहा है या काम नहीं कर सकते, हम ये बता रहे हैं कि हाउ यू विल ट्रांसफर द फंड्स, जो कि करोड़ों रुपए है। वहां पर अगर आप इलीगल करेंगे तो मनी लॉन्ड्रिंग हो जाएगा, लीगल करेंगे तो हम चाहते हैं कि आखिर क्या है। हालिया दिनों में आप हल्द्वानी में गए थे, हल्द्वानी में जाकर आपने जो बंडल्स बांटे थे वहां पे SSP ने आपके अकाउंट को फ्रीज कर दिया, आपकी ऑर्गेनाइजेशन को बैन करने की उसने कार्रवाई शुरू कर दी, जिसके लिए आपने हाई कोर्ट में बाज़ाब्ता एक रिट भी डाला कि आपके अकाउंट को, यानी करंट अकाउंट को डिफ्रीज किया जाए। तो आप अपने करंट अकाउंट के बजाय, मेरे पास जो इतला है, HYC ने तकरीबन 10 से 11, जिसके अंदर चंद खवातीन के भी अकाउंट्स है, उन अकाउंट्स में आपने रकम मंगवाई है।
पर्सनल अकाउंट्स में। और पर्सनल अकाउंट के सिलसिले में भी आपको बता दूं कि अगर 10 लाख रुपए से ज्यादा का अगर कहीं पर भी ट्रांजैक्शन होता है तो सीधा सीधा आईटी की तरफ से आपको नोटिस आ जाता है, यू हैव टू शो दैट फ्रॉम वेयर यू गॉट अमाउंट। तो जैसे हालिया दिनों में आपने देखा कि वली रहमानी ने 100 रुपए की अपील की थी, उस बंदे के पास जब पैसे आए तो जब न्यूमरस वहां पर जो है ट्रांजैक्शंस हो गए तो उसके अकाउंट को भी हुकूमत ने फ्रीज कर दिया था, बैंक ने फ्रीज कर दिया था। तो यहाँ पर खुले तौर पर स्कैम ये समझ में आ रहा है कि आप मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्कैम हुआ है, मैं ये कह रहा हूँ कि स्कैम समझ में आ रहा है। क्योंकि आप जाते हैं इजिप्ट और कहते हैं कि ईद के बाद काम शुरू हो जाएगा, फिर आप ये कहते हैं कि भाई हमने बात कर ली है, काम हो जाएगा। यानी आपने पूरे चुनने वाले को बुला लिए, बावर्ची को बुला लिए, दावत रेडी कर लिए, दूल्हा दुल्हन को ने आपको मालूम ही नहीं है। अब आप कह रहे हैं कि हम रिश्ते ढूंढने के लिए निकलेंगे और ये सब लोग तो हो गए। तो और प्राइवेट अकाउंट्स में मंगाना, ये तमाम तर चीजें कई सवाल पैदा करते हैं। जब ये सवाल सोशल मीडिया पे उठने लगे तो आप अयूब जो है फोन आ करके सबको धमकी दे रहे हैं घर में घुस के मारता हूँ। भाई आप घर में घुस के मारे तो आप वो घर में से जिंदा निकलते क्या? ये भी सोचने वाली बात है। यानी घर में जो है कोई खाली बैठा नहीं है, आप अकेले आएंगे घर में या 10 आएंगे तो हर कोई अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के पास। ये कौन से आए? अयूब सलमान हैदराबाद के या देखिए अयूब सलमान की अगर आप तारीख की बात करें तो ये 2020 शायद गालिबन दिल्ली में जो फसाद हुआ वहां से। अयूब का ताल्लुक भोंगिर से, और बेसिकली अयूब रहते हैं यूसुफगुड़ा में। अयूब की मोबाइल की दुकान थी। और मैं नहीं कहना चाहता हूं लेकिन मजबूर हूं, क्योंकि यहाँ पर फलस्तीन के अंदर 33,000 लोग शहीद हो गए, उनके नाम पे स्कैम हो रहा है। इसीलिए बता रहा हूं कि अयूब बार बार ये क्यों भूल जाते हैं कि अयूब के ऊपर SC ST एक्ट के तहत एक गैर मुस्लिम लड़की के छेड़छाड़ के सिलसिले में वो जेल भी जाके आ चुके हैं यूसुफगुड़ा इलाके में। अच्छा। तो देखिए लोगों की हिस्ट्री काउंट होती है। जैसे मैं हूं, मैं अपने आप को सोशल वर्क अगर कह रहा हूं तो मेरा अपना हिस्ट्री जो है 1998 से मैं सोशल वर्क कर रहा हूं। गुजरात के फसादात में मैंने काम किया, आसाम बोडो कॉन्फ्लिक्ट में मैंने CM की कमेटी में रहा, मुजफ्फरनगर में हमने काम किया, हैदराबाद में जो कुछ भी काम हुआ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं दावे से कहता हूं कि एक FIR मेरे ऊपर आप बता दीजिए, मेरे अपने पूरे कैरियर में एक केस मुझ पर बता दीजिए आप कि मैंने ऐसा कोई काम किया है, ऐसा किसी को छेड़ा है या ऐसा कोई गबन किया है। तो ये अयूब जो घर में घुस के मारने की बात कर रहा है, ये ऑलरेडी जेल को जाके आ चुका है, कई मर्तबा जाके आ चुके हैं, PD एक्ट में जाके आ चुके हैं। और 2000 SC एक्ट लड़की का चक्कर वो क्या है? हाँ बिल्कुल हुआ है। मैं बाज़ाब्ता आपको उस जो वकील साहब ने जो मामला किया था वो वकील साहब का नंबर भी मेरे पास है, मैं वो भी शेयर कर सकता हूँ। यानी देखिए सोशल वर्क कह लेना, यानी आजकल एक मिजाज हो गया कि कॉल करके सवाल करने वाला ये कह रहा है कौन बात कर रहे हैं, मैं सोशल वर्कर बात कर रहा हूँ साहब। अरे मेरे भाई सोशल वर्क का मतलब ये होता है, ये अंबिया का काम है। 70 से 80% और कुरान मजीद की जो आयतें हैं जहाँ पर तौहीद का जिक्र आया वहीं पर लोगों की खिदमत का भी जिक्र आया। कई अंबिया ने खिदमतें की है, ये अंबिया वाला काम है सोशल वर्क का। आप इसे मजाक बनाकर रख दिए। और अगर आप HYC की तारीख अगर उठाकर देख ले, मैं ये इंटरव्यू में बैठने के लिए और बोलने के लिए तैयार नहीं था, मुझे दिली तकलीफ हुई कि 33,000 शहीदों के नाम पे जब अगर कोई गलत काम हो रहा है तो मेरी भी अब ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं भी पर्दे उठाऊं। और ये पर्दे उठाने के लिए मैं आपके साथ बैठा हूं कि भाई 2020 में आपकी अपनी सोशल वर्क की कहानी शुरू हुई। और अयूब का बैकग्राउंड ये रहा कि अयूब पहले DGS के अंदर भी रहे हैं। DGS जो ऑर्गेनाइजेशन है हैदराबाद के अंदर आज भी मौजूद है। और उसके बाद जब ये HYC में सलमान के साथ आए तो दिल्ली के फसाद के बाद मेहदीपट्टनम की मस्जिदें, हैदराबाद के कोने कोने की मस्जिदें, कौन कौन से बच्चों ने मस्जिदों के बाहर ठहरकर दिल्ली फसाद मुतासिरीन के लिए ऐलान किया, डब्बे में पैसे जमा किए, कितने पैसे जमा हुए मुझे सबकी इत्तला है, क्योंकि उसमें से 6 से 8 बच्चे मेरे अपने साथ काम करने वाले बच्चे हैं, मेरा अपना कारकुन है। हमारा एक मिजाज है, हम ये बोलते हैं कि कहीं खैर का काम हो रहा है तो इलियास भाई के आदमी है बोल के मत बोलो, आप टीम NGOs के आदमी है मत बोलो, आप खैर के काम में शामिल हो जाओ, क्योंकि उसके अंदर सवाब है, उसके अंदर अजर है। ये 2020 से उसके बाद कई ऐसे वाकयात हुए दिल्ली के अंदर, जब आप वहां पर रिलीफ का काम करने गए तो आपने लाखों रुपए की रकम ले जाकर जानिमाज बांट रहे, वहां कुरान बांट रहे। अरे उसका घर जल गया। कहां पर? दिल्ली की बात कर रहा हूँ, दिल्ली में घर जल गया। दिल्ली के फसाद में लोगों के पास खाने के लिए खाना नहीं है और भूखे पेट लोगों को आप जानिमाज दे रहे बैठ के नमाज पढ़ो।
جب میں نے بھائی ہم کو تو 20-25 سال ہو گئے سوشل ورک میں، جب ہم نے تحقیق کی تو پتا چلا کہ ٹاسک فورس یا کسی نے ان کی ہوٹل میں جہاں ٹھہرے تھے یہ کیش لے جانے کی عادت ہے. جانے سے پہلے بھی میں نے باضابطہ یہ بات کہی تھی کہ ہمارا تجربہ ہے، چاہے گجرات کا رہو یا پھر آسام کا رہو یا کہیں پر بھی ہم نے کام کیا ہے. حضرت مولانا حمید الدین عاقل حسامی صاحب جس وقت ریلیف کا کام کرتے تھے، ہم ان کے شاگردوں میں سے، ہم نے ان سے کام سیکھا. حیدرآباد کے بڑے بڑے علماء اکرام سے ہم نے جو ہے، رحیم قریشی صاحب تعمیر ملت سے ہم نے کام سیکھا ہے کہ باضابطہ جب کام ہوتا ہے تو ہم ایک ریلیف فنڈ کے نام سے ایک الگ اکاؤنٹ بناتے ہیں اور اس اکاؤنٹ میں رقم جمع ہوتی ہے. کسی کے پرسنل اکاؤنٹ میں نہیں، کسی کے باپ کا مال نہیں ہے کہ میرے پرسنل اکاؤنٹ میں جمع ہو جائے. اور جب ہم کسی کی امداد کرتے ہیں، بشیر الدین بابو خان کی میں آپ کو بات کر رہا ہوں، حیدرآباد کے اندر کئی ایسے میں نام دوں گا. آج کے یہ اسکیمز آنے کے بعد لوگ ہنسنے لگے ہیں، لوگ شک کرنے لگے ہیں سماج کے اس سوشل ورک کے اوپر. تو کسی کی امداد ہوتی ہے تو چیک کے تھرو پیمنٹ دیا جاتا ہے، ہم نے خود دیا ہے. جب یہ کام کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کے بعد ایس بی بھی آتی ہے، آئی بی بھی آتی ہے. میرے پاس خود 2 سے 3 مرتبہ NIA آئی ہے، مجھ سے سوال کیے ہیں، بولے آپ یہ فلاں جگہ کام کیے، یہ کیے، اس کا پیسہ کہاں سے آیا؟ الحمدللہ ہم نے تمام تر اکاؤنٹس رکھا تھا، اکاؤنٹ ہم نے مینیج کیا تھا. ہم نے وہاں پر اگر 100 روپے کا اگر کسی ہوٹل میں کھانا بھی کھایا دوران سفر ہمارا کوئی والنٹر، تو ہم نے باضابطہ اس کا بل بھی رکھا کہ بھئی ہم نے کہاں کھایا. جس کو ہم نے امداد دی اس کے چیک بھی ہم نے رکھے تھے، کس کو گیا ہے، ہم نے بینک کا سٹیٹمنٹ رکھا. لے گئے، مطمئن ہو گئے، ہم کبھی جیل نہیں گئے، ہم کبھی جیل نہیں گئے کیونکہ ہم قانون کے دائرے میں لوگوں کی مدد کیے. یہ بات ہم نے سلمان کو بھی سمجھائی، یہ بات ہم نے ایوب کو بھی سمجھائی کہ آپ قانون کے دائرے میں آپ ٹرانسپیرنسی رکھیے، کام کیجئے، کوئی آپ کو نہیں روک رہا ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ نوجوان آگے بڑھے، ہم تو ہماری عمر کے 40-45 سال کے اندر ہے، ہم تو چاہتے ہیں کہ 20-22 سال 25 سال کے بچے میدان میں آئے، کام کریں، چوری نہ کریں، مشکوک نہ بنیں. آپ کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے آپ کے پیچھے آنے والی جنریشن مشکوک ہو جائے گی. بس یہی بات ہے اور کوئی بات نہیں ہے. میں اب ہو سکتا ہے کہ اتنی ہمت آ گئی ان لوگ میں کہ گھر میں گھس کے مارنے کی بات کر رہے ہیں، آپ کو دھمکی دے رہے ہیں اور اس کے علاوہ کئی لوگوں کو دھمکی دے چکے ہیں. کیا حیدرآباد کی سب سے بڑی بدماش کمپنی ہے، وہ بدماش کمپنی کا ہاتھ ان کے سر پہ آنے سے ان کے پاس اتنی ہمت آ گئی؟ دیکھیے شرف الدین بھائی، جو بار بار آپ کا یہ 3ری مرتبہ سوال ہے میرے انٹرویو میں کہ گھر میں گھس کے مان، بھائی میں وہ آدمی ہوں، جب گجرات میں ہم نے ریلیف کے کام کے لیے گئے تھے تو گجرات کے اندر ایک ماڈل ہوا کرتا تھا کہ پہلے پتھر مارتے تھے، جب لوگ کھڑکی کھولتے کون پتھر مارا تو نیچے سے گولی مارتے تھے. تو الحمدللہ وہ گولیوں میں بچ کے آیا. گجرات کے فسادات میں ایمبولینس میں ہم کو ڈال کے آگ لگا دی گئی تھی، اس کے اندر ہم بچ کے آئے. آسام کے اندر جب بوڈو کانفلکٹ ہوا تو ہم ایک جگہ کھانے کے لیے ٹھہرے تھے تو وہاں پر گولیاں چل رہی تھی تو میرے اسی کان کے بازو سے گولی گئی. ایسے آدمی کو ماننے کی دھمکی دے رہے ہیں جو گولیوں سے گزر کے آیا ہے، تمام تر چیزیں دیکھ لیا. 2017 میں زکوٰۃ مافیا کے اوپر میرے آفس میں گھس کے ایک جو ہے داؤد علی سیم کا نام کا نوجوان جو ہے میرے اوپر اٹیک کیا ہے. تو میرے لیے مار کھانا، مرنا، زندہ رہنا، ہم تو وہ 33,000 شہیدوں کے لیے، ہم 33,001 بننے کے لیے تیار ہے، ہم شہادت قبول کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن ہم شہیدوں کا مال کسی کو کھانے نہیں دیں گے. ایک چھوٹی مثال آپ کو میں دیتا ہوں. حیدرآباد کے اندر جو ہے گزشتہ سال کی میں بات کر رہا ہوں، ترکی اور سیریا میں زلزلہ آیا تھا. ترکی کے لیے بھی ہم نے ریلیف کا کام کیا. جب سیریا کا ریلیف کا کام آیا تو سیریا کے لیے وقف بورڈ کے اندر ایک اخبار کی جانب سے مال جمع کیا گیا اور وقف بورڈ میں جب افطار پارٹی ہوئی آدھا مال وہاں پہ چوری ہو گیا افطار پارٹی میں، سیریا نہیں گیا. اس کے بعد جب ایک حیدرآباد کے ایک نوجوان نے، ذیشان صابری نے جب سوال اٹھایا، حیدرآباد کے اندر وہ اخبار آج بھی جاری ہے، وہ اخبار کے انتظامیہ نے اخبار میں چھاپ دیا، ہم مناسب وقت کا انتظار کر رہے ہیں، ہم بھیجائیں گے. آج تک نہیں گیا. میں چیلنج کرتا ہوں کہ سیریا کو مال گیا کیا بتائیے. ارے بھائی آپ لوگ کیا کھیل تماشا بنا لیا؟ سیریا کو میں بھیجا رہا ہوں پیسہ دے دو، فلسطین کو بھیجا رہا ہوں آپ پیسہ دے دو، میں ترکی کے لیے کر رہا ہوں. ترکی کے اندر جب کام شروع ہوا تو میں پہلا آدمی ہوں جو ترکی کے کونسل کو یہاں پر اورہان یلہان، میں نام بتا رہا ہوں آپ کو، اورہان ارکان یلہان نام بتا رہا ہوں، آج بھی وہی ہے یہاں پر کونسل. ہم نے ان سے بات کی، لے جا کر ان کے پاس دیا. میں تو اس کے بعد اسکرین سے ہٹ گیا، لیکن حیدرآباد کے ہزاروں نوجوانوں کو میں سلام کرتا ہوں جن لوگوں نے ترکی کو امداد پہنچائی. ہم چاہتے ہیں کہ پراپر چینل پہ کام ہو. کونسل کے اندر جو ہے ترکی کونسلیٹ کے اندر اس کی پیکنگ ہوئی اور الحمدللہ یہاں سے پارلے جی کے بسکٹ بھی ترکی پہنچے. میرے بھائی تو طریقے سے کام کرو، ہم نہیں بول رہے کہ بے ترتیبی والا کام مت کرو، طریقے سے کرو. ابھی ایک نیوز یہ بھی ہے کہ ترکی کی جانب سے، یعنی ترکی کے پریزیڈنٹ نے جو ہے امداد کی ہے فلسطین کے لیے، جہاں پر فلسطین کے بارڈر پر یعنی غزہ کے بارڈر پر 5,000 ٹرک کھڑے ہوئے ہیں، انتظار میں ہیں کب پرمیشن ملے گا، کب جو ہے غزہ کے اندر یہ امداد پہنچے گی. وہ 5,000 ٹرک کا کیا ہوگا؟ وہ وہاں پر موجود ہے، لیکن یہ کتنے ٹرک لے جانے والے ہیں؟
کیا 1000 تک لے کے جانے والے یا 10,000 تک لے جانے والے HYC والے؟ بھائی پہلی بات تو پیسہ پہنچنا چاہیے. ہمارا جو سوال اٹکا ہے وہ بس یہی اٹکا ہے, پیسہ پہنچے گا کیسا. اگر آپ پیسہ 2 نمبر سے پہنچا رہے ہیں, منی لانڈرنگ اگر کر رہے ہیں, تو آپ کے لیے بھی خطرہ ہے, میرے لیے بھی خطرہ ہے. اگر آپ پراپر چینل سے اگر کر رہے ہیں تو آپ بتا دیجئے. اور رہی بات, دیکھیے اسرائیل, دیکھیے فلسطین کے نام پہ دراصل رام اللہ ایک بیلٹ ہے. فلسطین کے اندر رام اللہ ایک بیلٹ, ایک پٹی ہے. غازہ ایک الگ پٹی ہے. یعنی فلسطین کے اندر جو غازہ پٹی کا ابھی جو سیناریو ہے, جو وہ تقریباً 22 کلومیٹر کے اوپر کی پٹی ہے. ریکوائرمنٹ جہاں پر ہے, جہاں بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں, جہاں بم مارے جا رہے ہیں, جہاں پر ریلیف کی ضرورت ہے, اگر وہاں نہیں پہنچ کے کسی اور جگہ اگر پہنچ رہا ہے. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں, خود اسرائیل کی طرف سے بڑے پیمانے پر یہ سازش تیار کی گئی ہے کہ امداد کا سامان خود اسرائیل الگ الگ XYZ NGOs کے نام پہ لے رہا ہے, لیکن مظلومین تک پہنچنے نہیں دے رہا ہے. اس پہ قبضہ اسرائیل کر رہا ہے. میں ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں. جب گجرات کے فسادات ہوئے تھے, ان فسادات میں جب میں دوا لے کے حیدرآباد سے میڈیسن کے میں 2 تھیلے لے کر جب ریلوے اسٹیشن پہ اترا تو مجھے پکڑ لیا, بولے بل لاؤ اس کا. بھائی ہم نے تو مانگ کر دوا لائی ہے, تو بل کہاں سے لائیں گے؟ تو فوری طور پر مجھے ٹیکس لگا دیا گیا کہ اتنا ٹیکس بھرو. میرے پاس جو کھانے کے پیسے تھے وہ کھانے کے پیسے میں نے ٹیکس میں بھر دیے. جیسے تیسے کر کے ہم نے پہنچا. خود اسد الدین اویسی صاحب اس بات کے گواہ ہے. خود مرحوم ڈاکٹر مظہر الدین صاحب کو لے کے آ کے وہاں پہ جوہا پورا علاقے کے اندر ہاسپٹل کے اندر گولیاں نکالی گئی, خود اسد صاحب ٹھہر کے نکالے. تو میرے بھائی اتنا آسان نہیں ہے. میں تو بات آپ کو لوکل کی کر رہا ہوں, گجرات کی میں بات کیا ہوں, انڈیا کی میں بات کر رہا ہوں. دیگر ممالک کے اندر بہت خطرناک مسئلے ہوتے ہیں میرے بھائی. تو اس کے لیے جو ہے آپ کو پراپر چینل, اب میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ کتنے ٹرک جائیں گے, کہاں جائیں گے, کب تک جائیں گے. اب ایک نئی جنگ شروع ہو گئی ہے, ایران کے ساتھ بھی ایک نیا پنگا ہو گیا ہے. یعنی اب جو سٹیج ہے یہ پورا جو ہے ریلیف والا سٹیج نہیں ہے. اور ریلیف والے سٹیج میں اگر کوئی کام کر سکتا ہے تو وہ کنٹریز کر سکتے ہیں, وہ حکومتیں کر سکتی ہیں. میرے جیسی NGOs یا HY جیسی NGOs ہم لوگ نہیں کر سکتے, ہماری طاقت نہیں ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ ایک گولی کھا لو گاما پہلوان بن جاؤ, بولو تو ہونے والا نہیں ہے. مجھے اکھاڑے میں وقت لگانا پڑے گا, تبھی جا کر میں پہلوان بنوں گا. تو کتنے اکاؤنٹوں میں HYC نے پیسے منگائے, اس کا کیا پروف آپ کے پاس ہے؟ دیکھیے صاحب, ہمارے پاس ہم نے جتنے بھی اسکرین شاٹس ان کے لے کر رکھے ہیں, جو الگ الگ سورسز سے ہمارے پاس آئے ہیں, تو اس میں تقریباً 10 سے 11 پرسنل اکاؤنٹ, ہاں پرسنل اکاؤنٹس ہے. دیکھیے سوال کرنے سیونگ اکاؤنٹس ہے, وہ سیونگ اکاؤنٹس ہے, سیونگ اکاؤنٹس ہے. اور الحمدللہ آپ کے بھائی کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ کہاں سے کیا آیا, میں اسٹیٹمنٹس بھی لا سکتا ہوں. ابھی میں نہیں لا رہا ہوں. میں اس لیے نہیں لا رہا ہوں کہ کہیں میری وجہ سے اگر ہو سکتا ہے کہ HYC جو ہے وہاں تک پہنچ جائے. اگر HYC مجھے کوئی اطمینان بخش جواب دے دے, HYC یہ بتا دے کہ بھائی ہم نے یہ کام کر دیا ہے, تو کہیں یہ نہ ہو جائے کہ ہماری غلطی کی وجہ سے کسی مظلوم تک وہ مال نہ پہنچے. دیکھیے پہنچنے والا ہی نہیں ہے ابھی, آپ نہیں. دیکھیے شرف الدین بھائی, اگر فرض کیجئے کہ کوئی ایک ملک اس بات کا اعلان کر دے, جس میں آپ کو انفارمیشن کے لیے بتا رہا ہوں کہ صرف اور صرف خطر مظلومین تک یہ مال پہنچا رہا ہے بھائی, خطر پہنچا رہا ہے, لیکن خطر کی حکومت تک آپ پہنچ سکتے نہیں پہنچ سکتے, یہ آپ کی صلاحیت کے اوپر ڈیپینڈ ہے. دیکھیے یہ فون پہ ایوب یہ بتا رہا ہے کہ گھر میں بیٹھے ہوئے, گھر میں بیٹھ کے بات کر رہے. میرے بھائی 25 سال ہو گئے ہم کو تو میدان میں, ہم تو جو ہے ساری دنیا ہماری آج انگلیوں پہ ہے, ہم جو بھی کام کرنا ہے, لیکن ہم بتا نہیں رہے ہیں. ہم سوشل میڈیا پہ, آپ یہ کہیں کہ میرے آفس پہ آ جاؤ, فلاں آ جاؤ, حساب لے لو. بھائی آپ سوشل میڈیا پہ چندہ مانگ رہے ہیں تو سوشل میڈیا پہ دے دو. میرے اندر یہ ہمت ہے کہ اگر میں 10 روپے قوم کے لیا ہوں, اگر قوم مجھے یہ بولے کہ واٹس ایپ کے اوپر الیاس بھائی آپ کا اسٹیٹمنٹ دو, بولے تو میرے اندر یہ طاقت ہے کہ میرا پرسنل اکاؤنٹ کا اسٹیٹمنٹ میں آپ کو دے سکتا ہوں. میں آپ سے چیلنج کرتا ہوں, آپ دے سکتے کیا؟ اندازہ جو ہے HYC نے کتنے کروڑ کا اسکیم کیا ہے؟ دیکھیے صاحب, کوئی 10 کروڑ بتا رہا ہے, کوئی 20 بول رہا ہے, کوئی 26 بتا رہا ہے. یہ جب تک اس کی تحقیق نہ ہو, ہاں یہ بات ضرور ہے کہ اس چیز کی کمپلینٹس پولیس میں ہو چکی ہے. اس سلسلے میں جو اب ان کے اوپر سیاسی پارٹی کا ہاتھ ہے نا, کیا پولیس کمپلینٹ سے کچھ ہوگا؟ دیکھیے صاحب, سیاسی پارٹی اپنا پاور دکھا کر ان کو بچائے گی. دیکھیے صاحب, اگر سیاسی پارٹی ان کو بچانے جائے گی تو الیکشن کا ٹائم ہے, اور ہم خالی ایسے ہی نہیں ہے کہ ہم جو ہے, سیاسی پارٹی بھی جانتی ہے کہ ہم لوگ کون ہیں.
हाँ, आने वाले इलेक्शन में हम इन्हीं को मुद्दा बनाकर फिर सियासी पार्टी को ऐसा खटखरे में लाकर खड़ा कर देंगे कि फिर सियासी पार्टी को खुद को बचना भी मुश्किल हो जाएगा, इनको बचाना भी मुश्किल हो जाएगा। हमको तो मुबैना तौर पर न्यूज़ सुनने में आ रहा है कि सियासी पार्टी को फंड करने वाले हैं ये लोग। नहीं करेंगे साहब, नहीं करेंगे। देखिए मैं तो नाम ले रहा हूँ, खुल के नाम ले रहा हूँ। असदुद्दीन अवैसी, MIM की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन असदुद्दीन अवैसी को मैं जानता हूँ, असदुद्दीन अवैसी भाई को मैं जानता हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर भी उनका एक जमाने का एहसान रहा है। मेरे ऊपर एक शूट सेट ऑर्डर का निकला था तो उन्होंने जान बचाई। तो इतने जालिम नहीं है कि मजलूमों का पैसा असदुद्दीन अवैसी खाए। हाँ, नीचे के लीडर खबरस्तान बेच रहे बोलो मैं बात मानूंगा, नीचे के लीडर तालाबा बेच रहे बोलो मैं बात मानूंगा, लेकिन असदुद्दीन अवैसी का ईमान इतना गया गुजरा नहीं है कि असदुद्दीन अवैसी जो है मजलूमीन का पैसा खाए। हाँ, ये बात जरूर है कि सलमान अय्यूब जो है, इनकी अपनी गलतियों की वजह से असद साहब के कैरेक्टर पे अगर धब्बा लग रहा है, तो मैं वही शख्स हूं, जब उनकी फैमिली के फोटोज जब मंजर-ए-आम पर आए तो सबसे पहले मेरा वीडियो था कि किसी की फैमिली के फोटोज मंजर-ए-आम पर नहीं लाना चाहिए। उसके बावजूद भी वो मेरे ऊपर अटैक करे टोली चौकी मेरे ऑफिस पे आकर, लेकिन वो मेरा कैरेक्टर था, वो मेरे अखलाक थे। आज भी मेरा कैरेक्टर मेरे अखलाक है। मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूं, इस बात की जमानत देता हूं कि असदुद्दीन अवैसी जैसी शख्सियत फलस्तीन के नाम पे धंधा उन्हें नहीं देगी। हाँ, ये लोग नाम इस्तेमाल कर रहे हैं, ये लोग पार्टी का बैनर इस्तेमाल कर रहे हैं, ये लोग तो इस्तेमाल हुए हैं। जाफर हुसैन मेराज को नामपल्ली से हटाने के लिए अब जो मौजूदा MLA, इन्हीं लोगों को तो इस्तेमाल किया ना भाई। रात के 11 बजे ख्वाजा नगर में कट्टे पे गाड़ी पे कौन गए, हम गवाह है इसके, हम जानते हैं। ये लोग पॉलिटिकली इस्तेमाल हो रहे हैं, ये बात है, लेकिन असदुद्दीन अवैसी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, ये गलत बात है। तो बहरहाल असदुद्दीन अवैसी के ईमान पे हमको भी भरोसा है। हमारा एक मोमिन भाई है, नेक भाई है। सियासत अपनी जगह है, लेकिन जहां तक ये मजलूमों की बात आ जाएगी तो असदुद्दीन अवैसी है बिल्कुल ऐसा नहीं करें। मैं तो ख्वाहिश करूंगा कि असदुद्दीन अवैसी आगे बढ़कर इनके ऊपर कंप्लेंट करेंगे, CCS को दें इनको, जो है आज जो है सीरियस फ्रॉड ऑफेंस जिसमें नवायरा शेख का मैटर गया था, उसके अंदर भी असदुद्दीन अवैसी साहब का जो है रोल था, ये भी इसके अंदर लाए। और मजलूमीन का पैसा, हाँ HYC ये काम नहीं कर सकती, लेकिन असदुद्दीन अवैसी साहब के मरकजी हुकूमत से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, BJP से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं उनके। अगर वो अपने ताल्लुकात को इस्तेमाल करके अगर हुकूमती लेवल पे अगर पहुंचा सकते तो असद साहब जरूर पहुंचाएं। बहुत बहुत शुक्रिया इलियास साहब सच न्यूज़ पर तशरीफ लाने के लिए। जज़ाकल्लाह खुदा। सक्सेस द स्कूल के जिम्मेदारान की जानिब से लड़कियों की मेयारी तालीम और दीनी माहौल में तरबियत के लिए टोली चौकी और पुरानी हवेली ब्रांच में बच्चियों की तालीम और तरबियत के लिए एक्सक्लूसिव स्कूल का क़याम अमल में लाया गया है। ऐसे वालिदैन जो अपने बच्चियों की मेयारी तालीम और तरबियत के लिए किसी मेयारी तालीमी इदारा की तलाश में हैं, तो इस सिलसिले में पुरशिकोह इमारत और कुशादा क्लासरूम में आपकी बच्चियों की तालीम, तरबियत, हुस्न अखलाक, हिफ्ज़ कुरान करीम और स्पोर्ट्स के अलावा तालिबात की खवातीन अमले के जरिए निगरानी व हिफाजत का इत्मीनान बख्श माहौल है। तो जल्दी करें, सही वक्त पर दुरुस्त फैसला करें और सक्सेस द स्कूल का इंतखाब करें।